बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी अच्छे होंगे। और दोस्तों, मेरे चैनल पे आने के लिए आपको बहुत बहुत खुशामदीद। अल्लाह ताला हम सबको आखिरत के और दुनिया में बहुत ही अच्छे नेक अमाल करने की तौफीक अता फरमाए। तो दोस्तों, वाक़या यूँ है, एक बेचारा गरीब बूढ़ा जो कि दोपहर के वक्त मक्का काबा में आया था। तो दोस्तों, जो भी कोई मेरा वीडियो पे आया हो, प्लीज़ मेरे वीडियो को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर देना दोस्तों। तो दोस्तों, चलते हैं हम वाक़ये की तरफ। तो दोपहर का वक्त था, बहुत तेज़ धूप थी। एक फ़कीर बाबा मक्का में चिल्लाने लगा, यानी कि पुराने हजरत अली के ज़माने रज़ी अल्लाह ताला के ज़माने की बात है दोस्तों। तो भूखा हूँ, यानी कि ज़ोर ज़ोर से वो चिल्ला रहा था कि मैं भूखा हूँ, घर में कुछ नहीं है, बच्चों के लिए कुछ दो। तो दोस्तों, तवज्जो ज़रूर देना वाक़ये में दोस्तों, सुनना ज़रूर, और हमेशा अपने दोस्तों को भी अगर अच्छा लगे शेयर करना और बताना दोस्तों हमारे चैनल के बारे में भी। तो किसी ने उस बेचारे गरीब बाबा की, जो बिल्कुल गरीब बुजुर्ग था, किसी ने भी तवज्जो ना दी दोस्तों। सामने अबू जहल का घर था दोस्तों। आप जानते हो अबू जहल, जो कि कुरैश मक्का का सरदार था दोस्तों, लेकिन बहुत ही घटिया इंसान था मेरी नज़रों में। तो दोस्तों, दरवाज़ा इस बेचारे जो गरीब बाबा था, उसने उनका दरवाज़ा खटखटाया। तो दोस्तों, ये वही अबू जहल है दोस्तों, जो हमेशा इसने कुरैश ख़ानदान में बहुत ही ज़्यादा फितने फसाद फैलाए हैं दोस्तों। ये वही अबू जहल है जो कि ईमान, अगर हमारे नबी करीम रसूलुल्लाह दोनों जहां के मालिक कोई बात, कोई भी आयत किसी को बताते थे, लेकिन ये नहीं मानता था, ये कुछ भी नहीं मानता था। ये वही अबू जहल है दोस्तों। तो दोस्तों, जब ये बाबा, गरीब बाबा, उस अबू जहल का दरवाज़ा खटखटाने लगा, तो अबू जहल गुस्से में बाहर निकला कि दोपहर के वक्त क्यों आवाज़ दी। फ़कीर ने कहा, तू सरदार कुरैश है, मैं कब से चिल्ला रहा हूँ, यहाँ कोई मेरी नहीं सुन रहा है। तो अबू जहल ने कहा, मेरे पास तो जो रकम थी मैंने ऊँट खरीद लिए। ये वैसा झूठा मक्कार था ये, जो कि अबू जहल था दोस्तों। क्या बताया इसने, क्योंकि मेरे पास कुछ भी नहीं है और तो मैंने सब के सब ऊँट खरीद लिए, कि ये उस बेचारे गरीब बाबा को बोल रहा है। तो दोस्तों, ये ऐसे सरदार थे उस कुरैश के, मक्का कुरैश में दोस्तों। तो अब दोस्तों, अब देने के, यानी कि अबू जहल बोल रहा है, अब देने को कुछ नहीं बचा मेरे पास। मैं तुम्हें मक्का के एक आदमी का नाम बताता हूँ। यानी कि उस अबू जहल ने उस बेचारे बाबा को बोला कि मैं तुम्हें एक आदमी का नाम बताऊंगा, जाओ वहाँ पे उसके पास जाना। यानी कि जो उसके पास जाता है उसको ज़रूर देता है। तो दोस्तों, ये अबू जहल, उसने उसको पता बता दिया। तो क्योंकि फ़कीर ने कहा नाम बताओ, तो अबू जहल ने कहा उसका नाम अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है। तो दोस्तों, फ़कीर बेचारा पूरे मक्का की गलियों में पूछता पूछता घर तक पहुंचा। तो दोस्तों, इसी आपको जानते हो, सारे जगह पूछता पूछता वो बाबा उनके घर तक पहुंचा। तो दोस्तों, जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास पहुंचा, तो आप जानते हो दोस्तों, अरब मक्का में किस कदर गर्मी होती है, और उस गर्मी में किस तरह से उस ज़माने का देख लो तुम दोस्तों। आज तो लोग वहाँ जी रहे हैं किसी तरह, लेकिन उस ज़माने में ये एसी वैसी कुछ नहीं थी दोस्तों, कोई बंदोबस्त ना था दोस्तों। तो उन्होंने जब वहाँ पे पहुँचा तो दरवाज़ा खटखटाया, तो हज़रत मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बाहर निकले। फ़कीर ने कहा कि वो जो सरदार कुरैश है उसके घर मांगने गया था मैं, लेकिन उसने आपका पता बताया है। उसने कहा आप के पास चला जाऊं। तो दोस्तों, मौला अली हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बिठाया। पहले उस बेचारे गरीब, भूखे गरीब को खाना दिया, और इतना खाना दिया, उसका पेट भरा दिया, खूब उसको अच्छी तरह दिल खोल के उन्होंने हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उस गरीब का बहुत अच्छी तरह से खातर तवाज़े की। और जब शेर होकर
کھا چکا تھا، یعنی کہ دل کھول کے انہوں نے اس بابا نے کھایا چکا تھا۔ تو فقیر نے کہا اب میری اور بھی مدد کرو۔ تو حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا مٹھی بند کر لو۔ تو دوستو یہاں پہ دھیان رکھنا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اس بابا کو، جو غریب بابا جو بیچارہ مانگنے کے لیے آیا تھا، بہت مجبور تھا، تو اس نے مٹھی بند کی تو حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی مٹھی پر 3 بار اپنی پھونک مار دی، پھونکا اور کہا مکے سے باہر جا کر مٹھی کھولنا۔ سبحان اللہ دوستو، یعنی کہ اگر تم یہاں پہ کھولو گے یہ بات یہ اچھا نہیں ہے، تم سیدھا مکے سے باہر چلے جانا، مکے کی حد سے بھی باہر چلے جانا اور وہاں پہ مٹھی کھولنا۔ بند مٹھی لیے چل پڑا۔ ابو جہل نے دیکھا فقیر کو تو اس کے پیچھے دوڑا کا کہا حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا دیا ہے؟ فقیر نے کہا جب مٹھی کھلے گی تو پتہ چلے گا۔ سبحان اللہ۔ اب فقیر آگے اور ابو جہل پیچھے۔ یہ وہی ابو جہل ہے، جب تک تو اس کو گرمی لگ رہی تھی، لیکن اب ریگستان کے بھرے علاقے میں اس بیچارے بابا فقیر کے پیچھے چل پڑا۔ کتنا یہ بے شرم انسان تھا ابو جہل دوستو، اس نے کبھی بھی کسی کو بھی، ہمارے نبی کریم دونوں جہاں کے مالک صلی اللہ علیہ وسلم پہ کبھی بھی اس نے بات نہ مانی۔ یہ وہی ابو جہل تھا دوستو۔ تو مکہ ختم ہوا تو ابو جہل نے کہا کہ اب مٹھی کھول دو۔ اب تو مکہ کی حد ختم ہوئی۔ فقیر نے جو مٹھی کھولی تو آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی اس کی، جو ابو جہل تھا اس کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی۔ تو جب انہوں نے مٹھی کھولی تو 3 بڑے لال اس کی، یعنی کہ جو لال سمجھتے تو دوستو بہت ہی قیمتی چیز ہوتی ہے، لال اس کی ہتھیلی میں رکھے تھے، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 3 پھونکوں سے 3 جو جواہرات بنا دیے، جو کہ بہت ہی بے انتہا قیمتی تھے دوستو۔ یہ میرے اس اہل بیت کی ایسی دوستو طاقت تھی، کیونکہ ان کے اپنے گھر میں تو اتنا جو لاتے تھے وہ وہی کھاتے تھے، جو مزدوری کرتے تھے اللہ پہ بھروسہ رکھتے تھے، لیکن ہمیشہ اہل بیت یعنی کہ میرے نبی، سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو بھی تھے، انہوں نے خالی اپنے اللہ کو خوش کرنے کے لیے اب غریبوں کی ہمیشہ دکھ دور کیا ہے میرے پیارے دوستو۔ تو دوستو یہ وہی واقعہ ہے۔ دیکھو اس ابو جہل کے پاس کتنا تھا، اس سے ہمیں سیکھ ملتی ہے۔ اس کا دل اتنا نہیں تھا، لیکن اس نے بولا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جاؤ، وہ ہر کسی کی مدد کرتا ہے، اور یہ صحیح بات ہے، وہ شیر خدا ہیں حضرت مصطفیٰ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شیر خدا، وہ ہر کسی کی سچ میں ہی مدد کرتے ہیں۔ تو میرے دوستو وہ بیچارہ جو غریب بابا تھا، وہ بھوکا پیاسا تھا، اس کی زندگی اب سنور گئی، اور ابو جہل پہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے لعنت پڑی۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو، کوئی بھی بیچارہ غریب آئے اس کو ہمیشہ مدد کرو، آمین ثم آمین۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔